अस्सलाम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बानो की नज़र। बानो की थी जनाब हर खबर पे गहरी नज़र। अब ईरानी जो सियासी क़यादत है वो जनाब तकसीम का शिकार हो गई है। क्योंकि जनाब जो ये मुआहदा हुआ है मक्का मुश्तरका जो दिफाई मुआहदा है जो पाकिस्तान तुर्किया और जो है ना सऊदी अरब के दरमियान हुआ है, तो ये जो मुआहदा है इस पे जनाब आपको पता है कि इंडिया जो है ना उसमें कोहराम है और इसराइल जो है ना वो शदीद तरीन परेशान है। इसकी वजह भी बताएंगे, लेकिन जो ईरानी क़यादत है उनके जो बयानात आए हैं तो उसकी तवक्को नहीं थी पाकिस्तानियों को, तो जो उन्होंने बयान दिए हैं वो भी बताएंगे। लेकिन जो अब्बास इराक़ची साहब ने बयान दिया है वो भी यकीन जाने आप सुन के हैरान होंगे। और जो पूरी दुनिया है और अमेरिकी सदर ट्रंप ने जो है ना इस मुआहदे पे क्या रद्द-ए-अमल दिया है ये भी बताएंगे। और इसके साथ साथ ये भी बताएंगे कि जनाब तहकीकात शुरू हो गई हैं किस चीज़ की, ये भी बताएंगे। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि इस मुआहदे को जो है ना फ़िरका वारियत की जो हवा है ना वो देने की कोशिश कर रहे हैं जनाब इंडियन के। वो किस तरह से फूंके मार मार के जनाब जो है ना इस मुआहदे को किसी भी तरह से यानी कि एक मुख्तलिफ जो फ़िरका वारियत है उसकी हवा देने की कोशिश है ताकि ये किसी भी तरह ये जो मुआहदा है और इन तीनों ममालिक में जो इत्तेहाद है वो बरकरार ना रह सके। तो ये भी बताते हैं आपको। लेकिन इससे पहले मेरी आपसे वही रिक्वेस्ट है जो रोजाना ही मैं आपसे करती हूँ कि आपने ज़्यादा कुछ नहीं करना सिर्फ इतना है कि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, शेयर करना है और हो सके तो अपनी राय देने के लिए छोटा सा कमेंट जरूर कर दीजिए। सबसे पहले हम आते हैं कि जनाब ईरानी जो क़यादत है वो तकसीम का शिकार है। किस मामले पर? ये मक्का मुआहदे पर। और आपको पता है कि उनके रुकने पार्लियामेंट जो है ना इब्राहिम रज़ाई साहब, उन्होंने सबसे पहले जो है ना जो बयान दिया है यकीन जाने उससे पाकिस्तानियों के अच्छे खासे पाकिस्तानियों के दिल टूटे हैं जनाब के। देखिए ईरान हमारा हमसाया है और दूसरा ये कि पाकिस्तानी जनाब ज़ाहिरी सी बात है हमेशा से ही पाकिस्तान की तो ये कोशिश रही है कि तमाम मुस्लिम जो ममालिक हैं उनको इकट्ठा किया जाए और जो भी मुल्क किसी परेशानी में या किसी आफत में मुब्तला होता है तो पाकिस्तान की बिल्कुल कोशिश होती है कि ये परेशानियां जो है ना किस तरह से ख़त्म की जाए। और पाकिस्तान आपको पता है कि जो है ना पाकिस्तान इन सारी कोशिशों में कामयाब भी माशाल्लाह से हो रहा है। और ये जो मुआहदा है इस पे जो इब्राहिम रज़ाई ने जो अपना पॉइंट ऑफ व्यू दिया है वो बड़ा अनोखा है। वो सुन के आप भी यकीनन हैरान रह जाएंगे। अब वो पॉइंट था क्या? वो था जनाब ये उन्होंने जो सोशल मीडिया पर ट्वीट की जो इब्राहिम रज़ाई हैं उन्होंने कहा कि सऊदी अरब को समझना चाहिए कि तुर्किया पाकिस्तान के साथ ये जो दिफाई मुआहदा है ये तहफ़्फ़ुज़ फराहम नहीं करेगा। ये एक यानी कागज़ी मुआहदा है। और इसके साथ उन्होंने कहा कि जो अमरीकियों पर दहाइयों तक उन्होंने कहा कि यकतरफा जो है ना जो इन्हिसार के बावजूद उसे हासिल नहीं हो सका, तो सऊदी अरब को चाहिए कि वो अपनी पॉलिसियों पर नज़रसानी करे, यानी अपनी पॉलिसियाँ जो है ना वो तब्दील करे ताकि उसे जो है ना तहफ़्फ़ुज़ के लिए दूसरों का आगे हाथ न फैलाना पड़े। अब ये जो बात है देखें ये किस कदर इसका मतलब उनके कहने का मतलब तो ये था कि जो है ना क्योंकि आपको पता है कि अमेरिका ने एक बहुत बड़ा ऐलान कर रखा है कि बहुत बड़ा हमला करेंगे हम ईरान पे, तो उसी के मुझे लगता है तनाज़ुर में कह रहे हैं कि जो है ना सऊदी अरब अपने आप को महफूज ना समझे बल्कि ईरान उसे जो है ना मुसलसल टारगेट करता रहेगा। तो ये मेरे ख्याल में उनकी गलत फहमी है। और जो नायब सदर है अमरीकी वो भी कह चुके हैं ना कि ईरानी क़यादत जो है ना वो तकसीम का शिकार है। तो ये जो है ना उन्होंने कहा ना कि चंद लोग ऐसे हैं जो चाहते हैं कि जंग बंदी कभी ना हो, मुआहदे ना हो। तो ये भी इनसे पहले भी वो पाकिस्तान के खिलाफ भी ऐसा ही बयान दे चुके हैं, लेकिन सिर्फ सऊदी अरब पे कहा क्योंकि आपको पता है कि सऊदीया तकरीबन जो है ना बहुत अरसे से आपको पता है कई मतलब सदियों से ही इनकी दरमियान सऊदीया और ईरान के दरमियान नहीं बनी। लेकिन पाकिस्तान ने आपको पता है कि जब ये हमले किए अमेरिका ने तो पाकिस्तान ने जनाब तमाम जितने भी खलीजी ममालिक हैं उन सबको रोका कि आप लोगों ने जो है ना ईरान पे हमले नहीं करने, क्योंकि ये इसराइल की साजिश है, अमेरिका की साजिश है कि आपस में लड़ के मर जाएं और इस तरह से ग्रेटर इसराइल का जो मनसूबा है वो कामयाब हो जाए। तो पाकिस्तान बहुत हद तक इसमें कामयाब रहा। अब देखें ना कि किसी ने भी पलट के ईरान पे वार नहीं किया। अब सऊदी अरब ने अगर मुआहदा किया है तो उस पर इब्राहिम रज़ाई का ये बयान जो है ना यकीन जाने इसने मेरे ख्याल में बहुत ही दिल दुखाया है, समझ लें। तो सऊदी अरब जनाब हर बात पे चुप है। गो कि आपको पता है कि सऊदी अरब पे जो हमले हो रहे हैं हुसियों की तरफ से उनके पीछे भी आपको पता है कौन है। बिल्कुल ईरान की उनको सपोर्ट है हुसियों को भी। लेकिन इस पे जो फिर वो कहता है ना कि ठंड पै गई, तो वो जनाब जो अब्बास इराक़ची जो हुकूमती समझ लेंगे तगड़ी शख्सियात है, अब्बास इराक़ची वज़ीर ख़ारजा जो है ईरान के, उन्होंने जो बयान दिया है वो बड़ा ज़बरदस्त है। देखा जाए तो उन्होंने एक बहुत ही अच्छा बयान दिया है। तो होते हैं ना कुछ लोग होते हैं ऐसे जेलस लोग होते हैं, तो मेरे ख्याल में इब्राहिम रज़ाई साहब भी उन्हीं में से एक हैं। तो
انہوں نے جو بیان دیا ہے ان کے مطابق یہ ہے کہ انہوں نے جو یعنی کہ عباس عراقچی صاحب وزیر خارجہ جو ہے ایران کے، انہوں نے جو بیان دیا ہے وہ یہ ہے کہ ایران کی طاقتور جو ہے نا مسلح افواج نے دنیا کی جو ہے نا مہنگی یا مطلب جدید ترین فوج جو ہے نا اس کے سامنے جو ہے نا اپنی تیاری کا، اپنی صلاحیت کا یعنی اپنی لوہا منوایا ہے. تو اس کے ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جب مسلمان جو ہے نا ایک ساتھ کھڑے ہوں گے تو ہم بدنیتی سے جو بیرونی لوگ ہیں ان کے ہر چیلنج کا جو ہے نا مقابلہ کر سکتے ہیں. صرف اپنے آپ پر بھروسہ کرنے اور سچے بھائی چارے کی کو اپنانے کا جو ہے نا وہ وقت ہے. تو ان کا جو ٹویٹ ہے بڑا زبردست ہے اور بڑی سمجھداری سے انہوں نے بیان دیا ہے اور دیکھا جائے تو انہوں نے زبردست طریقے سے بات کی ہے. اور ان میں اشارہ یہی تھا کہ سعودی عرب جو ہے نا وہ ظاہر سی بات ہے جو مسلم ممالک ہیں وہ امریکہ کے کہنے میں نہ آئیں اور ان کو جو مطلب ایگریمنٹ کیے ہوئے ہیں نا اپنی حفاظت کے لیے، تو انہوں نے کہا کہ نہیں، خود پہ بھروسہ کرنا چاہیے اور اپنے ظاہر سے بات ہے اپنے جو تعلقات ہیں مسلم برادر ممالک کے انہیں مضبوط کرنا چاہیے. تو انہوں نے بڑی زبردست باتیں کی ہیں. تو دیکھا جائے تو ایران اس معاملے میں مجھے لگتا ہے تقسیم کا شکار ہے. چند بہت مٹھی بھر رہی سمجھ لیں کہ جو لوگ ہیں جو مخالفت کر رہے ہیں، ادروائز باقی جتنے بھی ہیں غریب آبادی کا بیان ہو یا دوسرے کافی سارے جو ایرانی ہیں انہوں نے خیر مقدم کیا ہے اور بڑی اچھی باتیں کی ہیں اس معاہدے کے بارے میں. OIC نے بھی اس کا خیر مقدم کیا ہے اور امریکی صدر ٹرمپ صاحب نے جو ہے نا وہ اس معاہدے کا خیر مقدم کیا ہے اور اسے اچھا قرار دیا ہے. اور وال اسٹریٹ جرنل کے مطابق جو ہے نا اس نے کہا کہ جو امریکی صدر ٹرمپ ہیں انہوں نے جناب بڑے تھوڑے سے غصے میں بھی ہیں، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ امریکی جو نیوز ادارے ہیں انہوں نے رپورٹ دی ہے نا کہ امریکہ کے پاس اسلحہ ختم ہو گیا. تو اس پہ جناب ٹرمپ صاحب نے جو ہے نا حکم دے دیا کہ جناب جو ہے نا بالکل تحقیقات کریں کہ کس نے یہ خبریں لیک کی ہیں اور کس طرح سے کہا ہے، کیونکہ وہ اس پہ خاصے پریشان ہیں. تو انہوں نے تحقیقات کا جناب آرڈر دے دیا ہے. اب دیکھنا یہ ہے کہ کس کس ادارے کی شامت آتی ہے اور کون سی ان کو سزائیں ملتی ہیں. تو یہ جو ہے نا وہ کر رہے ہیں. تو اس پہ انہوں نے جو ہے نا مطلب کہا ہے کہ امریکہ جو ہے نا ظاہر سی بات ہے اس پہ ایکشن لے گا، مجھے ایسا لگ رہا ہے. اور اس کے ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ نیتن یاہو اور جو اسرائیلی جو مطلب یہ وزیر اعظم ہیں انہوں نے جناب فون کھڑکھا دیا جیسے ہی اس معاہدے کے بارے میں انہیں پتہ چلا ہے. تو انہوں نے جناب فون کیا ہے کس کو؟ مودی کو. اور مودی نے سوشل میڈیا پہ اس کا بتا دیا ہے اور دونوں نے جو ہے نا ہاں اسی معاہدے پہ ہی بات ہوئی ہوگی اور کیا. اور دونوں جناب بہت پریشان ہیں. اور انڈیا میں تو جو انڈیا ٹوڈے ہے اس نے تو اسے مطلب سنی جو ہے نیٹو معاہدہ ہی قرار دے دیا ہے، یعنی کہ فرقہ واریت جو ہے نا اسے ہوا دینے کی کوشش کی ہے کہ ترکیہ ہو، پاکستان ہو یا پھر سعودی عرب یہ سنی ہیں اور یعنی کہ شیعہ اور سنی کی جو ایک لڑائی ہے نا اس کو ہوا دینے کی کوشش کی ہے انہوں نے. اب یہ ظاہری سی بات ہے انڈیا تو چاہتا ہی یہی ہے کہ کبھی مسلمانوں میں اتفاق نہ ہو. اور دوسری بات یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے ترکیہ ہو یا پھر جتنے عرب ممالک ہیں ان کی بڑی سرمایہ کاری ہے انڈیا میں. تو ان کو ظاہر جان کے لالے پڑے ہوئے ہیں اور وہ مرے جا رہے ہیں. ان کے جو ایک بس کیا کہیں کہ جو اینکر ہیں وہ ٹی وی پہ بیٹھ کے پتہ ہے کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں جناب پاکستان جو ہے نا افغانستان سے بھی مار کھا رہا ہے اور انڈیا سے بھی مار انہوں نے کھائی ہے. تو اسی وجہ سے جو ہے نا وہ اب بھاگ کے جو ہے نا سعودیہ اور جو ترکیہ ہے ان سے معاہدے کرا کے تاکہ وہ انڈیا سے پاکستان کو بچا سکیں. اب پوری دنیا جو ہے نا وہ آپ کو پتہ ہے کہ بتا رہی ہے کہ نہیں جناب یہ جو پاکستان ہے وہ اس نے کس قدر انڈیا کو بالکل لٹا دیا ہے. لیکن انڈیا ہے کہ میں نہ مانوں والی بات ہے. اور مودی جو ہے بڑی خوش آمدید کر رہا ہے اسرائیل کے ساتھ، لیکن پوری دنیا میں تنہا ہو رہا ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ پوری دنیا اعتراف کر رہی ہے. اور کچھ لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جناب انڈیا کو اب پہلے تو صرف پاکستان سے اور چین سے خطرہ تھا، لیکن اس کے ساتھ اب جو ہے نا وہ کہتے ہیں کہ ہاں ترکیہ اور سعودیہ بھی مل گئے ہیں اور دوسرے کئی ممالک جو ہیں وہ بھی جو ہے نا اس کے ساتھ مل رہے ہیں. اور سید طیب اردوان نے جناب کہا ہے کہ اس معاہدے میں جتنے بھی مسلم ممالک ہیں وہ شامل ہو سکتے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کی کوششیں تو ہیں کہ تمام مسلم ممالک جو ہے نا وہ اتحاد ان میں ہو. تو اس پہ عمل کون کرتا ہے اور کیا ایران بھی اس میں شامل ہوگا یہ آنے والے دن ہی بتائیں گے. تو مجھے دیجیے ابھی کل تک کے لیے اجازت. انشاءاللہ کل کوئی نیو اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.